अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आपको एक आइडियल गर्ल की तलाश है, लेकिन आपको समझ नहीं आ रही कि एक आइडियल गर्ल में क्या क्या खूबियाँ होती हैं। अगर ऐसा है तो हमारा आज का काउंटडाउन आप ही के लिए है। इसमें ऐसे ड्रामाज हैं जिनको हीरोइन बिलाशुबा एक आइडियल लड़की कहलाने के लायक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हमारी आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। ड्रामा खूबसूरत। खूबसूरत एक बेस्ट ड्रामा सीरियल है। ये ड्रामा जियो टीवी पर नशर किया गया था। इसके मरकज़ी किरदार आगा अली, किरण हक, निमरा खान, कामरान जिलानी ने अदा किए हैं। दिलकश शादी नहीं करना चाहती क्योंकि वो सही से चल नहीं सकती। उसे लोगों की बातें सुनकर दुख होता है। आए दिन रिश्ते वाले उसकी शक्ल से तो मुतासिर हो जाते हैं, लेकिन पाँव देखकर बातें सुना जाते हैं। इसके बावजूद इसकी शादी अपने चचा साथ समर से कर दी जाती है, जिस पर वो राज़ी तो नहीं होती, लेकिन माँ बाप की खातिर कर लेती है। इस ड्रामे से ये सीखने को मिला कि नेक सीरत और खूबसूरत होने में फ़र्क होता है। ड्रामा इश्किया। इश्किया ड्रामा बदले की आग में मासूम ज़िंदगियाँ तबाह करने पर मबनी है, जिसमें फ़िरोज़ खान, रमशा खान, गोहर रशीद और हानिया आमिर के साथ दीगर सीनियर अदाकार भी शामिल रहे। हमना यानी कि रमशा खान और हमजा यानी फ़िरोज़ खान दोनों यूनिवर्सिटी फ़ेलो होने के साथ साथ एक दूसरे को पसंद करते हैं। हमना की शादी उसके वालिद अपने दोस्त के बेटे गोहर रशीद के साथ कर देते हैं और हमजा हमना से बदला लेने के लिए हमना की बहन रमेसा यानी कि हानिया आमिर से शादी कर लेता है। हमना को ब्लैकमेलिंग करने पर उतर आता है। इस कहानी का कोई सिर पैर नहीं लगा। मौजू मुझे यही समझ आया कि बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी में पढ़ाने के साथ साथ बेटियों को अपने हक के लिए हरासा करने वालों को जवाब देना भी सिखाना चाहिए। रमशा का रोल एक आइडियल गर्ल का रोल है। ड्रामा सीरियल उम्मे हानिया। उम्मे हानिया दिल को छू जाने वाली ड्रामा सीरियल है। कहानी रूमी नामी एक लड़की की है जो कि बहुत शौक से क्रिकेट खेलती है और क्रिकेटर बनना चाहती है, लेकिन उसके वालिद नहीं चाहते कि वो क्रिकेट खेले। वो बेहद अच्छी खिलाड़ी है। वो टीवी पर आती है, उसकी तस्वीर अखबार में मौजूद है, लेकिन उसके वालिदैन इन सब के ख़िलाफ़ हैं। उसके वालिदैन हमेशा से चाहते थे कि वो शादी करे और जिस घर में उसकी शादी होने वाली है वो लोग भी उसके क्रिकेट खेलने के ख़िलाफ़ हैं। वो क्रिकेट खेलना जारी रखती है, लेकिन जब अपने मैच से वापस आ रही होती है तो इसे रास्ते में एक बैग पड़ा मिलता है जिसमें किसी ने अपने बच्चे को रख कर छोड़ दिया था। रूमी बच्ची के वालिदैन को ढूंढने की हर कोशिश करती है। वो फेसबुक पर गुमशुदा फरिश्ते के नाम से पेज बनाती है, सोशल मीडिया की मदद लेती है ताकि वो उसके वालिदैन को ढूंढ सके। ड्रामा सीरियल चीख। चीख एक रोमांटिक थ्रिलर ड्रामा है जिसे एक परफेक्ट स्टोरी कहा जाता है। ड्रामे के राइटर संजबील आसिम शाह ने ड्रामे की कहानी को जज्बात और एहसासात का बड़ा गहरा रंग दिया है। ड्रामे के हीरो वजीह तासीर के मनफी किरदार को कमाल महारत और जहानत से लिखा गया। बिलाल अब्बास ने इसे बहुत अहसन तरीके से अदा किया। इस किरदार के लिए राइटर और एक्टर दोनों ही दाद के मुस्तहिक हैं। ड्रामे की कहानी कुछ इस तरह से है कि वजीह तासीर अपनी भाभी और बहन की दोस्त का रेप कर देता है और फिर उसे अपनी बहन की मंगनी के फंक्शन के दौरान कत्ल भी कर देता है। फिर वो अपनी भाभी के सामने बड़ी ढिठाई से इस कत्ल का एतराफ़ भी कर लेता है। उसकी भाभी मन्नत उस पर केस कर देती है। इस तरह घर में दुश्मनी का आगाज़ हो जाता है और एक ना ख़त्म होने वाली जंग शुरू हो जाती है। इस ड्रामे में वजीह तासीर, आकिल ज़ादा और डॉक्टर फरीद जैसे किरदार हैं जो कि मुआशरे के लिए बहुत बड़ा सबक है। इन किरदारों के पास सब कुछ था, लेकिन दीन नहीं था, खौफ खुदा नहीं था। ड्रामे में सबक अमर ने एक आइडियल लड़की का रोल प्ले किया। ड्रामा मुनाफिक। मुनाफिक में आप फातिमा के किरदार में एक रोल मॉडल देखेंगे, आदिल, जो कि अपनी बीवी फातिमा पर जुल्म करता है। ड्रामे में फातिमा फंदी उजाला का किरदार अदा कर रही हैं जो एक मजबूत और खुद एतमाद लड़की होती है। ड्रामे की दीगर कास्ट में फैज़ान ख्वाजा, आदिल चौधरी, मरियम नफीस, साजिदा सैयद, महमूद अख्तर और समी पाशा शामिल हैं। ड्रामे के हिदायतकार सलीम गांची हैं, जबकि ड्रामे की कहानी हिना हुमा नफीस ने लिखी है। एक कहावत बहुत मशहूर है कि इंसान ज़िंदगी में जैसा करता है वैसा ही भरता है। इसी कहावत पर मुनहसर इस सीरियल ने नाज़रीन के दिलों में अपनी कामयाबी की छाप छोड़ी। हीरो ने जितने भी जुल्म किए उसको एंड पर उसकी सज़ा भुगतना ही पड़ी। ड्रामा सीरियल मेरा खुदा जाने। मेरा खुदा जाने दिल को छू जाने वाला ड्रामा है। मेरा खुदा जाने की कहानी दूसरी शादी के मसले के गिर्द गर्दिश करते दिखाई देती है कि किस तरह एक गरीब बच्चे की ज़िंदगी तबाह हो जाती है। ड्रामे में दिखाया गया कि किस तरह चीज़ें बेहतर हो सकती हैं और वो किस तरह एक खुशगवार ज़िंदगी का रास्ता ढूंढने में कामयाब होते हैं, और वलीद पर रूही किस तरह एक मुसीबत की तरह साबित होती है। ड्रामा सीरियल में आप मरकज़ी किरदार रूही को देखेंगे जो वलीद से शादी करती है, पर बदकिस्मती से 6 साल तक इनकी कोई औलाद नहीं होती।
روحی کی ساس اپنی زندگی میں بیٹے کی اولاد کی خوشی دیکھنا چاہتی ہے اور یہی خواہش اسے اپنے بچے کی دوسری شادی کرنے پر مجبور کرتی ہے۔ محبت کے بندھن میں بندھنے والے اس جوڑے کے درمیان اب تکرار، تلخ کلامی اور پھر دراریں پڑنا شروع ہو جاتی ہیں۔ ایک موقع پر ولید کو بھی احساس ہوتا ہے کہ روحی اب کبھی ماں نہیں بن سکتی۔ کہانی کے اس موڑ پر اقرا نامی لڑکی نمودار ہوتی ہے۔ پھر یہ ڈرامہ سنسنی خیز مرحلے میں داخل ہو جاتا ہے۔ ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں علی عباس، ہیرا مانی، انم فیاض اور علی خان شامل ہیں۔ روحی نے ایک آئیڈیل لڑکی کا رول بہت اچھے سے پلے کیا۔ ڈرامہ میرے ہمسفر جو اس وقت کا سب سے زیادہ لکھے جانے والا ڈرامہ ہے، اس کی کہانی ایک ایسی لڑکی کے گرد گھومتی ہے جس کے باپ سے ایک بہت بڑی غلطی ہوتی ہے، وہ یہ کہ ملک سے باہر جاتے ہوئے وہ اس لڑکی کو چچی اور تائی کے حوالے کر دیتا ہے تاکہ وہ اس کی پرورش کر سکیں۔ اس کے بعد ایک معصوم بچی پر اس کی تائی اور چچی کی ظلم کی کہانی کا آغاز ہوتا ہے، جو کہ اس کی کردار کشی کے ساتھ ساتھ اس کو ہر طرح کے ظلم کا نشانہ بناتی ہیں۔ یہاں پر بھی عورت پر ظلم کرنے والا کوئی اور نہیں بلکہ خود عورت ہی تھی۔ ڈرامے میں مین رول ہانیہ عامر اور فرحان سعید ہیں۔ حالہ کا رول ایک ایسی لڑکی کا ہے جو ایک رول ماڈل ہے۔ ڈرامہ عشق لا کہانی کا محور اس کے ٹائٹل عشق لا یعنی عشق کی نفی سے ظاہر ہے، جو کہ اس میں 3 مرکزی کرداروں کی زندگی سے پردہ اٹھاتی ہے جو ہر لحاظ سے ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ سجل علی نے شنایا کے کرداروں سے پردہ اٹھایا، وہ ہر لحاظ سے ایک دوسرے سے مختلف ہے۔ سجل نے شنایا کا کردار نبھایا جو کہ ایک ہمدرد، بہادر خاتون صحافی اور سماجی کارکن ہے۔ اذان سمیع خان نے اذلان کا کردار ادا کیا جس کا تعلق اشرافیہ کلاس سے ہے، لیکن وہ کامیاب بزنس مین ہونے کے ساتھ ایک خود پسند، مغرور اور خدا پر یقین رکھنے والا نوجوان ہے۔ اذلان اور شنایا کا تعلق دوستی سے شروع ہو کر محبت، شادی اور آخر میں عشق میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ تیسرا اور اہم یمنا زیدی کی جانب سے نبھایا گیا ازگا کا کردار تھا جو ان لوگوں کی جدوجہد کی عکاسی کرتا ہے جو معاشرے میں نچلے طبقے سے تعلق رکھنے کے باوجود اپنی محنت اور خلوص سے کامیابیوں کی منزل طے کر لیتے ہیں۔ ازگا نے اپنے شفاف دل پر پختہ یقین، احسان مندی اور بے لوث محبت سے ناقابل تسخیر قلعے بھی فتح کر لیے۔ شنایا کی موت، ازگا کا ڈاکٹر بننا اور پھر اذلان سے کاغذی نکاح اس کی کہانی کے اہم موڑ تھے۔ ڈرامہ سیریل اے مشت خاک میں آپ فیروز خان کو ایک ایسی لڑکی سے حالہ بدلہ لیتے دیکھو گے جو کہ اس کے پروپوزل کو ریجیکٹ کرتی ہے اور پھر یہ اس کی فیملی کو پریشرائز کر کے شادی کرتا ہے۔ مستجاب اور دعا کی زندگی میں چیزیں حیران کن موڑ لیتی ہیں جب مستجاب کو دعا سے پیار ہوتا ہے، تاہم دعا انہی جذبات کا بدلہ لینے سے انکار کر دیتی ہے۔ مستجاب جو انکار کا عادی نہیں، وہ مشتعل ہو جاتا ہے، دعا کی طرف اس کی پسندیدگی جنون میں بدل جاتی ہے۔ مستجاب محبت اور ضد میں فرق کرنا بھول جاتا ہے جبکہ جھوٹ اور فریب کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ مستجاب کے جنونی رویے کے باوجود کیا دعا کو کبھی مستجاب کی حقیقت اور اس کے جھوٹ کے جال کا بالآخر پتہ چل جاتا ہے؟ مستجاب دعا کی مضبوط شخصیت اور اللہ پر یقین پر اس کے پختہ یقین کا ادراک کرنے سے قاصر رہتا ہے، جس کا نتیجہ طلاق کی صورت میں ہوتا ہے۔ مستجاب دعا کا ایمان جیت جاتا ہے۔ دعا نے اپنے طور پر اس کو بدلنے کی بہت کوشش کی، مگر جن کے دل اندھے ہو جائیں ان کو کچھ سجائی نہیں دیتا۔ جوڑی ثنا جاوید اور فیروز خان کی ہے، مگر اس سے قبل بھی یہ لوگ کئی ڈراماز میں کام کر چکے ہیں اور ان کی کیمسٹری بہت زیادہ پسند کی گئی۔ ڈرامہ میرے ہمنشیں بھی آپ کو ایڈکٹ کر دے گا۔ یہ ایک پٹھان خاندان کے گرد گھومتی ہے جس نے اپنی بیٹی خجستہ کو شہر کی ایک معروف میڈیکل یونیورسٹی میں پڑھنے کی اجازت دی۔ خجستہ ایک عورت کے طور پر اپنے حقائق کے لیے کھڑے ہونے کے ساتھ ساتھ اپنی تعلیم جاری رکھنے کے ساتھ ساتھ بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ درخواست خجستہ کا قدامت پسند منگیتر اپنے امتحانات مکمل کرنے کے بعد اسے گھر واپس لانے کا فیصلہ کرتا ہے۔ راستے میں وہ قبائلی دشمنوں کی طرف سے حادثے کا شکار ہوتا ہے، لیکن درخواست فرار ہونے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف خجستہ کو ایک سینئر کلاس فیلو پسند آ جاتا ہے، لیکن وہ خود کو روک دیتی ہے کیونکہ خجستہ کا کردار بلا شبہ ایک آئیڈیل گرل کا تھا اور آئیڈیل لڑکیاں ایسا نہیں کرتیں، وہ چیٹنگ نہیں کرتیں۔ اور یہ ڈرامہ اس لحاظ سے بہت زیادہ خوبصورت ہے۔ ماڈرنزم کے ساتھ ساتھ اس ڈرامے کے مورلز گراؤنڈ بھی کافی اسٹرانگ ہیں۔